आदाब। ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं अब्दुल मालिक। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने कहा है कि मेट्रो से मुल्क के दो बड़े कारोबारी मराकज अहमदाबाद और सूरत के लिए राब्ते की सहूलत मजीद मुस्तहकम होगी। जनाब मोदी ने अहमदाबाद मेट्रो रेल के दूसरे मरहले और सूरत मेट्रो रेल प्रोजेक्ट का संग बुनियाद रखा। मुल्क में कोविड-19 मरीजों के सेहतयाब होने की शरह मजीद बेहतर होकर 96.59% हो गई है। भारत में टीकाकारी की दुनिया की सबसे बड़ी मुहिम शुरू किए जाने का आलमी रहनुमाओं ने खैर मकदम किया है और बरतानिया ने वजीर आजम नरेंद्र मोदी को इस साल जून में होने वाली G7 सरबराह कॉन्फ्रेंस में शिरकत के लिए मदऊ किया है। अब खबरें तफसील से। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने आज वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए अहमदाबाद मेट्रो रेल प्रोजेक्ट के दूसरे मरहले और सूरत मेट्रो रेल प्रोजेक्ट का संग बुनियाद रखा। इस मौके पर इजहार ख्याल करते हुए जनाब मोदी ने कहा कि उत्तरायण के फौरन बाद मुल्क के दो बड़े इक्तिसादी मराकज सूरत और अहमदाबाद को 17,000 करोड़ रुपए से ज्यादा का तोहफा मिला है। उन्होंने कहा कि केवड़िया के साथ रेल राब्ते और सूरत और अहमदाबाद के मेट्रो प्रोजेक्टों से खित्ते में माशी तरक्की को बढ़ावा मिलेगा। जनाब मोदी ने कहा कि इन प्रोजेक्टों पर अमल दरामद से ये जाहिर होता है कि कोरोना आलमी वबा के बावजूद मुल्क में बुनियादी ढांचे के फरोग का काम बंद नहीं हुआ है। उन्होंने कहा कि इन मेट्रो रेल प्रोजेक्टों की सबसे बड़ी खुसूसियत यह है कि आवाम की मुस्तकबिल की जरूरियात को सामने रखते हुए इन पर अमल दरामद किया जा रहा है। वजीर आजम ने कहा कि उनकी सरकार मेट्रो रेल प्रोजेक्टों पर अमल दरामद करते वक्त मरबूत ट्रांसपोर्ट हिकमत अमली के साथ काम कर रही है। उन्होंने कहा कि साल 2014 से पहले 10-12 साल के अरसे में सिर्फ 225 किलोमीटर मेट्रो लाइन काम कर रही थी, जबकि पिछले 6 साल में ही 450 किलोमीटर से ज्यादा मेट्रो नेटवर्क काम करने लगा है। जनाब मोदी ने कहा कि मुल्क में 1000 किलोमीटर से ज्यादा मेट्रो नेटवर्क पर काम चल रहा है। सूरत और अहमदाबाद की तेज रफ्तार माशी तरक्की की सताइश करते हुए वजीर आजम ने इन दोनों शहरों को आत्मनिर्भर भारत के पावर हाउस करार दिया। जनाब मोदी ने कहा कि सूरत शहर सरेजर सबसे तेज तरक्की करने वाला दुनिया का चौथा शहर है। वजीर आजम ने सूरत को एक भारत श्रेष्ठ भारत का बेहतरीन मॉडल करार दिया और कहा कि पहले 20% आबादी सूरत के झुग्गी झोंपड़ी इलाकों में रहती थी, लेकिन अब कम खर्च मकानात की दस्तयाबी के बाद ये तादाद सिर्फ 6% ही रह गई है। वजीर आजम ने कहा कि आलमी विरसे के मुल्क के पहले शहर अहमदाबाद को भी कई तरक्याती प्रोजेक्ट मिले हैं, जिनमें साबरमती रिवर फ्रंट, कनकरिया लेक फ्रंट और BRTS प्रोजेक्ट शामिल हैं। हमारे नामानिगार ने बताया कि मेट्रो प्रोजेक्टों से इन दोनों शहरों को माहौलियात के लिए साजगार और तेज रफ्तार राहदारी निजाम फराहम हो सकेगा। अहमदाबाद मेट्रो रेल प्रोजेक्ट का दूसरा मरहला 2 कॉरिडोर के साथ 28.25 किलोमीटर तवील है। अहमदाबाद मेट्रो प्रोजेक्ट के दूसरे मरहले पर 5,384 करोड़ रुपए की लागत आने का अंदाजा लगाया गया है। वजीर आजम ने कहा कि मुल्क में बस, मेट्रो और रेल ट्रांसपोर्ट निजाम को एक साथ मजबूत करके शहरों के लिए इंतहाई जदीद तर्ज का ट्रांसपोर्ट निजाम तैयार किया जा रहा है। ट्रांसपोर्ट के ये सब वसीले अब एक इदारे की शक्ल में नहीं बल्कि इज्तिमाई निजाम के तौर पर काम करेंगे, जो एक दूसरे के साथ मुंसलिक होंगे। जनाब मोदी ने कहा कि एक वक्त ऐसा भी था कि जब मेट्रो नेटवर्क के बारे में मुल्क में किसी तरह की जदीद सोच नहीं थी और न ही कोई मेट्रो पॉलिसी थी। इससे मुख्तलिफ शहरों में अलग अलग तरह के मेट्रो निजाम बन गए। वजीर आजम ने कहा कि पूरे मुल्क में मेट्रो रेल नेटवर्क की तोसी साबिका सरकारों के रवैये और मौजूदा हुकूमत के काम के दरमियान फर्क की बेहतरीन मिसाल है। वजीर दाखिला अमित शाह, गुजरात के गवर्नर आचार्य देवव्रत, वजीर आला विजय रूपानी और दीगर मुमताज शख्सियात ने भी इस तकरीब में शिरकत की। इस मौके पर मरकजी वजीर दाखिला अमित शाह ने कहा कि आज अहमदाबाद और सूरत के लोगों के लिए एक तारीखी दिन है। उन्होंने कहा कि इन दोनों शहरों में मेट्रो प्रोजेक्टों से ट्रांसपोर्ट निजाम में बेहतरी आएगी। गुजरात के वजीर आला विजय रूपानी ने कहा कि वजीर आजम मोदी हमेशा गुजरात के लोगों की बहबूद के बारे में सोचते हैं। उन्होंने कहा कि रियासत में हाल ही में जो नए प्रोजेक्ट शुरू किए गए हैं, उनसे गुजरात की मईशत को बढ़ावा मिलेगा। इनमें राजकोट एम्स अस्पताल, मुजस्समे इत्तेहाद पर मुख्तलिफ प्रोजेक्ट और केवड़िया को जोड़ने वाले रेल राब्ते की सहूलत शामिल है।
یہ خبریں آکاشوانی سے نشر کی جا رہی ہیں۔ ملک میں کووڈ-19 مریضوں کے صحتیاب ہونے کی شرح مزید بہتر ہو کر 96.59% تک پہنچ گئی ہے۔ اب تک مجموعی طور پر 1,02,11,000 سے زیادہ افراد شفا یاب ہو چکے ہیں۔ انفیکشن کے نئے یومیہ معاملات کی تعداد بھی 15,000 سے نیچے آ گئی ہے۔ پچھلے 24 گھنٹے میں کووڈ کے صرف 13,788 نئے معاملات سامنے آئے ہیں۔ اسی عرصے میں 14,400 سے زیادہ افراد روح بصحت ہو چکے ہیں۔ ملک میں صحتیاب ہونے والوں کی تعداد موجودہ زیر علاج مریضوں کے مقابلے 50 گنا زیادہ ہو گئی ہے۔ ملک میں زیر علاج مریضوں کی تعداد مجموعی معاملات کا صرف 1.97% ہے۔ تقریباً 2 لاکھ معاملات میں سے 60% مریضوں کو گھروں میں ہی الگ تھلگ رکھا گیا ہے اور انہیں معمولی سے لے کر بہت معمولی علامات ہیں۔ وزارت صحت نے کہا ہے کہ شرح اموات بھی نیچے آ گئی ہے اور فی الحال یہ 1.44% ہے۔ ملک میں پچھلے 24 گھنٹے میں 145 اموات کی اطلاع ملی ہے۔ ملک میں پچھلے 24 گھنٹے میں 5,48,000 سے زیادہ کووڈ نمونوں کی جانچ کی گئی۔ اس طرح اب تک لگ بھگ 18,70,00,000 ٹیسٹ کیے جا چکے ہیں۔ مرکزی سرکار اور طبی تحقیق کی بھارتی کونسل ICMR نے مربوط انداز سے جانچ کے بنیادی ڈھانچے میں توسیع کی ہے۔ ملک میں جانچ کی صلاحیت یومیہ 15 لاکھ تک پہنچ چکی ہے۔ اس طرح سبھی لوگوں کو کووڈ-19 جانچ کی سہولت آسانی کے ساتھ دستیاب ہو گئی ہے۔ وزارت صحت نے کہا ہے کہ ٹیسٹ کی تعداد میں اضافے سے متاثرہ افراد کی یومیہ شرح بھی کافی نیچے آ گئی ہے، جو فی الحال 2.30% سے بھی کم ہے۔ بھارت میں کورونا وائرس ٹیکہ کاری کی ملک گیر مہم شروع ہونے پر مختلف ملکوں کے رہنماؤں کی طرف سے مبارکباد کے پیغامات موصول ہونے کا سلسلہ جاری ہے۔ یہ مہم وزیر اعظم نریندر مودی نے ہفتے کو شروع کی تھی۔ سری لنکا کے وزیر اعظم مہندا راجپکسا نے کووڈ ٹیکہ کاری مہم کے آغاز پر وزیر اعظم نریندر مودی اور بھارتی حکومت کو مبارکباد دی ہے۔ جناب راجپکسا نے اسے ایک اہم قدم قرار دیتے ہوئے کہا کہ ہم تباہ کن عالمی وبا کے خاتمے کی شروعات دیکھ رہے ہیں۔ وزیر اعظم مودی نے ایک ٹویٹ میں جناب راجپکسا کا شکریہ ادا کیا اور کہا کہ اس وبا کے خلاف لڑائی میں ہمارے سائنسدانوں اور حفظان صحت سے متعلق پیش رہنے والے کارکنوں کی انتھک کوششوں نے اہم رول ادا کیا ہے۔ مالدیپ جمہوریہ کے صدر ابراہیم محمد صالح نے جناب مودی اور بھارتی حکومت کو مبارکباد دی ہے۔ برطانیہ کے وزیر اعظم بورس جانسن نے کورونا وائرس ویکسین تیار کرنے سے متعلق بھارت کی کوششوں کو سراہا اور کہا کہ بھارت پہلے ہی دنیا کے 50% سے زیادہ ٹیکے سپلائی کرتا ہے اور برطانیہ اور بھارت نے اس عالمی وبا کے دوران مل کر کام کیا ہے۔ بھوٹان کے وزیر اعظم لوٹے شیرنگ اور نیپال کے وزیر خارجہ پردیپ کمار گیاوالی نے بھی سنگ میل کی حیثیت رکھنے والی کووڈ-19 ٹیکہ کاری مہم شروع کرنے پر جناب مودی اور بھارتی عوام کو مبارکباد دی ہے۔ برطانیہ نے وزیر اعظم نریندر مودی کو G7 سربراہ کانفرنس میں ایک مہمان کے طور پر شرکت کے لیے مدعو کیا ہے۔ یہ سربراہ کانفرنس اس سال جون میں منعقد ہوگی۔ برطانوی ہائی کمیشن نے ایک بیان میں کہا ہے کہ وزیر اعظم بورس جانسن کے بھی G7 سربراہ کانفرنس سے پہلے بھارت کا دورہ کرنے کا امکان ہے۔ اس سے پہلے جناب جانسن کا بھارت کا دورہ برطانیہ میں کورونا وائرس صورتحال کی وجہ سے منسوخ ہو گیا تھا۔ G7 برطانیہ، کینیڈا، فرانس، جرمنی، اٹلی، جاپان، امریکہ اور یورپی یونین پر مشتمل ہے۔ یہ واحد فورم ہے جس میں قریبی مذاکرات کے لیے دنیا کے سب سے زیادہ بااثر اور کھلے معاشروں نیز ترقی یافتہ معیشتوں کو یکجا کیا جاتا ہے۔ وزیر اعظم جانسن G7 سربراہ کانفرنس کو وزیر اعظم نریندر مودی سمیت دنیا کے رہنماؤں سے یہ کہنے کے لیے استعمال کریں گے کہ وہ کورونا وائرس سے ابھر کر مستقبل کو اور زیادہ روشن، ماحول دوست اور زیادہ خوشحال بنانے کے لیے متحد ہوں۔ اور آخر میں اہم خبروں کی سرخیاں ایک بار پھر۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے کہا ہے کہ میٹرو سے ملک کے 2 بڑے کاروباری مراکز احمد آباد اور سورت کے لیے رابطے کی سہولت مزید مستحکم ہوگی۔ جناب مودی نے احمد آباد میٹرو ریل کے دوسرے مرحلے اور سورت میٹرو ریل پروجیکٹ کا سنگ بنیاد رکھا۔ ملک میں کووڈ-19 مریضوں کے صحتیاب ہونے کی شرح مزید بہتر ہو کر 96.59% ہو گئی ہے۔ بھارت میں ٹیکہ کاری کی دنیا کی سب سے بڑی شروع کیے جانے کا عالمی رہنماؤں نے خیر مقدم کیا ہے اور برطانیہ نے وزیر اعظم نریندر مودی کو اس سال جون میں ہونے والی G7 سربراہ کانفرنس میں شرکت کے لیے مدعو کیا ہے۔ اس کے